मौजूद नाम आप सबको सलाम। आप सबको सलाम। आप सब खुश हैं? कितने लोग खुश हैं? बहुत खुश हैं। तो आए बहुत सारी गाड़ियाँ हम खुदा के लिए जाएंगे, खुदा के लिए हमारा खुदा तस्वीर है और बहुत सजा हुआ है। हालेलुया। आज तो खुदावन के जिंदा कलाम में से हम देखेंगे, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने जो टॉपिक शुरू किया हुआ है फ्रूट्स ऑफ द होली स्पिरिट। हम 4 फ्रूट्स जो है वो स्टडी कर चुके हैं। उसके फल, पहला फल कौन सा है? मोहब्बत। और ये कौन सी मोहब्बत है? ये इलाही मोहब्बत है, खुदा की मोहब्बत। रूह का जो पहला फल है ये मोहब्बत है। आप देख सकते हैं गलतियों का खत उसका 5वां बाब उसकी 22वीं आयत में यहाँ पर यूँ लिखा है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। खुदावन के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और चले जाने पर खुदावन की खास बरकत है। यहाँ पर हमने पढ़ा कि रूह का पहला फल कौन सा है? सब बोलिए, रूह का पहला फल कौन सा है? मोहब्बत। और ये कौन सी मोहब्बत है? इलाही मोहब्बत, खुदा की मोहब्बत। ये वो मोहब्बत नहीं जो दुनियावी है, बल्कि ये डिवाइन लव है, अनकंडीशनल लव, खुदावन की गैर मशरूत मोहब्बत। और दूसरा फल जो हमने स्टडी किया वो है खुशी, जॉय। और ये खुशी कौन सी खुशी है? जो हमें दुनिया नहीं दे सकती, बल्कि ये वो खुशी है जो खुदा की मोहब्बत के वसीला से हमारे दिल के अंदर डाली गई है। और इस मोहब्बत का जो सोर्स है, मंबा है, वो रूह कुद्स है। और तीसरा फल जो हमने स्टडी किया वो है इत्मीनान, पीस। और ये इत्मीनान जो है उस वक्त हमारे दिल के अंदर आता है जब पहला फल रूह कुद्स का मोहब्बत हमारे दिल में खुदा की आ जाती है, तो फिर हमारे दिल जो है वो खुशी के साथ भर जाते हैं। और जब खुदा की मोहब्बत की वजह से हमारे दिलों के अंदर खुशी आती है, तो फिर हमारा दिल जो है इत्मीनान से भर जाता है। फिर हम अपने अंदर एक ऐसा इत्मीनान और सुकून महसूस करते हैं जो दुनिया हमें नहीं दे सकती। उसके बाद हमने चौथा फल जो स्टडी किया हुआ है तहम्मुल, पेशेंस, खूब से बर्दाश्त। ये उस वक्त हमारे दिल के अंदर आता है जब खुदा की मोहब्बत, खुदा का रूह हमारे दिल के अंदर होता है। क्योंकि इन फलों का चश्मा कौन है? खुदा यीशु मसीह। और रूह की बदौलत ये फल जो है ये हमारी जिंदगी के अंदर काम करते हैं। और आज जो फल हम स्टडी करने को है वो है 5वां फल, और वो कौन सा है? मेहरबानी, काइंडनेस। तो ये मेहरबानी जो है, क्या आप सोचते हैं कि अगर आपके दिल के अंदर मोहब्बत नहीं है तो क्या आप मेहरबान हो सकते हैं? अगर खुदावन यीशु मसीह की मोहब्बत, खुदा की मोहब्बत जिसका सबूत खुदावन यीशु मसीह है, जरूर उसकी कुदरत के सिरा से हमारे दिल के अंदर डाली गई है, अगर वो नहीं है तो क्या हम खुशी के साथ भर सकते हैं? अगर मोहब्बत हमारी जिंदगी के अंदर नहीं है तो क्या हम इत्मीनान से भर सकते हैं? और अगर मोहब्बत खुदावन यीशु मसीह की मोहब्बत, रूह का ये फल हमारी जिंदगी में ना हो तो क्या हम किसी पर मेहरबान हो सकते हैं? तो जरूरत इस बात की है कि हम रूह से हर रोज हर सुख दुआ करें अपने सारे दिन के लिए कि खुदावन तो अपने रूह से मुझे भर दे। क्योंकि रूह सोर्स है इन फलों का, मंबा है। और जब रूह हमारी जिंदगी के अंदर आता है तो फिर ये सारे फल जो है ये हमारी जिंदगी के अंदर काम करते हैं। और हम इनके अंदर रहकर इनको अपनी जिंदगी के अंदर प्रैक्टिकली देख सकते हैं कि हमारी जिंदगी के अंदर काम कर रहे हैं या नहीं। तो आज जो फल हम स्टडी करने को है वो कौन सा है? 5वां फल। और वो कौन सा है? मेहरबानी, काइंडनेस। आप में से कितने लोग ये सोचते हैं कि हम मेहरबान हैं? थोड़े बहुत, ज्यादा नहीं, थोड़े बहुत है। ओके, आप मेहरबान हैं, लेकिन ये मेहरबानी जो हमारे दिल में है और जो ये उसका फल है, इसके अंदर बहुत बड़ा एक फर्क मौजूद है। क्योंकि हमारी मेहरबानी की जो कंडीशन है वो कंडीशनल है। वो हम ऐसे करते हैं कि अगर कोई हमसे मेहरबानी करे तो उसके बदले में, उसके रिस्पॉन्स में हम उसके साथ मेहरबानी करते हैं। लेकिन रूह उसका ये फल ऐसा नहीं है, बल्कि ये फल ऐसा है कि जो आपके साथ बदी करते हैं, जो आपका बुरा करते हैं, आप उन पर मेहरबान हो जाए। तो ऐसा करना किसों के लिए आसान है, मुश्किल किसके लिए है? हम सब के लिए आसान नहीं है। क्योंकि हमारी जो सोच है, हम इंसान होते हुए अपने
ان کے ساتھ خوش رہنا چاہتے ہیں جو ہماری خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں. ہم ان کے ملنے سے سکون محسوس کرتے ہیں, اطمینان محسوس کرتے ہیں جن سے ہمیں محبت ہے. ہم صرف انہیں سے ملنا چاہتے ہیں جو ہمارے عزیز ہیں. لیکن روح القدس کا یہ پھل مہربانی, یہ ہماری محبت جیسا نہیں ہے, یہ ہمارے اطمینان جیسا نہیں ہے, یہ ہماری مہربانی جیسا نہیں ہے, بلکہ یہ الہی مہربانی ہے. ہاللیلویا. یہ خدا کی مہربانی ہے جو روح القدس کی قدرت کے اختیار سے ہمارے دل کے اندر ڈالی گئی ہے. تو اس کے لیے, اس مہربانی کے لیے یونانی زبان کے اندر جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے کریسٹوٹس, جس کا مطلب ہے گڈنس, اچھائی, بھلائی, مہربانی. تو یہ مہربانی جو ہے آج ہم سیکھیں گے کہ اگر ہمارے اندر روح القدس ہے, اگر روح القدس کا بپتسمہ ہمیں ہو چکا ہے, آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو بیپٹائز ہیں, روح القدس کا بپتسمہ جس کو مل چکا ہے, تو پھر آپ کو یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ پانی کا بپتسمہ جو ہے وہ ہمیں ہمارا ظاہری نشان ہے, ہماری اندرونی تبدیلی کا, کہ جو کچھ تبدیلی ہمارے باطن میں ہو چکی ہے روح القدس کے کام کے کرنے کے اختیار سے, بپتسمہ اس کا ظاہری نشان ہے. لیکن جب روح القدس آتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ روح القدس جب آپ کو مل جاتا ہے وہ غیر ثبات کی صورت میں مل سکتا ہے, وہ آپ کے کردار میں روح کے پھلوں کی صورت میں آ سکتا ہے. تو جب یہ ہو جاتا ہے, آپ کو شورٹی اس بات کی ہو جاتی ہے, آپ یقین کر لیتے ہیں کہ آپ کو پاک روح مل چکا ہے, تو پھر اب ہمیں اپنے آپ کو پرکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر روح القدس ہماری زندگی کے اندر موجود ہے تو کیا روح القدس کے یہ پھل ہماری زندگی کے اندر موجود ہے. کیونکہ ایک درخت ہے, اگر آم کا درخت ہے, آپ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ اس سے کیا امید کریں گے؟ اسے سیب لگیں گے, کیا لگیں گے؟ آم لگیں گے. تو پھر روح القدس کے پھل کون سے ہیں؟ محبت, خوشی, اطمینان, تحمل, مہربانی, نیکی, ایمانداری, حلم, پرہیزگاری. تو پھر جب روح القدس جو کہ ایک سورس ہے, ایک منبع ہے, جب وہ ہماری زندگی کے اندر لگ جاتا ہے تو پھر ہمیں اپنی زندگی سے کیسی امید کرنی چاہیے؟ کیا برے پھلوں کی, جسمانی چیزوں کی, یا پھر روح القدس کے پھلوں کی؟ روح القدس کے پھلوں کی. سب بولیے کس چیز کے اپنے آپ سے امید کرنی چاہیے؟ تو جب روح القدس کے پھلوں کی ہمیں اپنی زندگی سے امید کرنے کی ضرورت ہے, تو پھر جس طرح سے ایک درخت کو پانی دیا جاتا ہے, اس کی کیئر کی جاتی ہے, اس کو کھودا جاتا ہے, اس کی ہر طرح سے کیئر کی جاتی ہے کہ اس کو کسی طرح سے کوئی بھی نقصان نہ پہنچے, کیونکہ اگر اس کو چھانٹا جائے گا, اس کو کاٹا جائے گا, اس کو کھاد دی جائے گی, اس کو پانی دیا جائے گا, تب ہی وہ اس لائق ہوگا کہ وہ پھل دے سکے. لیکن اگر اس کی کیئر نہ کی جائے تو اس سے پھل بھی اچھا پیدا نہ ہو سکتا ہے کہ وہ پھل دے, لیکن وہ پھل جو ہے وہ اچھا نہیں ہوگا. اسی طرح سے اگر ہم اپنی زندگی سے یہ امید کرتے ہیں کہ روح القدس پانے کے بعد یہ پھل ہماری زندگی کے اندر ہونا ضرور ہے, تو پھر ہمیں اپنی کیئر کرنا ہوگی, ہمیں جسمانی کاموں سے بچنا ہوگا. وہ ہم اپنی طاقت سے نہیں کر سکتے, لیکن کون ہمیں طاقت دینے والا ہے؟ روح القدس ہمیں اسی لیے دیا گیا ہے. خدا کس نے کہا کہ میں جاتا ہوں, جا کر دوسرا مددگار تمہارے لیے بھیجوں گا اور وہ تمہارے ساتھ رہے گا. اور رومیو کے خط میں لکھا ہے کہ ہم نہیں جانتے کہ ہم کس طرح دعا کریں, لیکن کون ہمیں تقویت دیتا ہے؟ ہمارے لیے شفاعت کون کرتا ہے؟ ہمارے ساتھ مل کر دعا کون کرتا ہے؟ بات تک ہمارے دل کی بات کون پہنچاتا ہے؟ روح القدس. تو پھر یہی وہ روح القدس ہے جو ہمیں یہ قوت بھی دے سکتا ہے کہ اس کے پھل, اس کی نیچر ہماری زندگی کے اندر آ جائے. کیونکہ انسانی فطرت, گناہ آلودہ فطرت ہمارے اندر موجود رہتی ہے, لیکن جس وقت ہم یسوع کے ہو جاتے ہیں, نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں, پھر ہم روح القدس پا لیتے ہیں, تو اس کے بعد پھر کس کی فطرت ہماری زندگی کے اندر آ جاتی ہے؟ خدا کی فطرت. اور روح القدس, باپ اور بیٹا, ان تینوں کی فطرت کیا الگ الگ ہے؟ ایک ہی ہے, کیونکہ یہ ترکیب کے اندر الگ الگ شخصیات ہے, لیکن حقیقت میں یہ ایک ہی ہے. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا دوسروں کے ساتھ کیسا رویہ ہونا چاہیے. میرے ساتھ دیکھیے دوسرا کرنتھیوں, اس کا 6واں باب, اس کی 30 اور 34 آیت. یہاں پر دیکھیں کہ ہم غلام کی صفا کرانے سے کیا پڑھتے ہیں. اور اس رسول نے کرنتھیوں کی کلیسیا کو یہ خط لکھا, دوسرا کرنتھیوں اس کا 6واں باب, اس کی 30 اور 34 آیت کو ہم دیکھیں گے. یہاں پر یوں لکھا ہے, ہم کسی بات میں ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں دیتے تاکہ ہماری خدمت پر حرف نہ آئے, بلکہ
खुदा के खातमों की तरह हर बार से अपनी खूबी जाहिर करते हैं, बड़े सब्र से, मुसीबत से, एहतियात से। अब ये 2 आयात जो है पौलुस रसूल ने कोरिन्थ की कलीसिया को ये खत लिखा, और इसने उसने कलीसिया को, क्या कोरिन्थ की कलीसिया सारी की सारी पौलुस की तरह थी? बल्कि हम कैसे लोग थे, वो कलीसिया थी। और आप सब क्या हैं? हम सब भी कलीसिया हैं। वो मसीह का बदन थे और हम भी हैं। तो जिस तरह के वो लोग थे, ये मत समझिए कि वो कोई अनोखे लोग थे या उन पर बिल्कुल ज़्यादा उतरा था। हरगिज़ ऐसा नहीं। वो भी हमारी तरह जिंदगी बसर कर रहे थे। उन्हें भी उन्हीं मुश्किलात का सामना था जिनमें से आज हम गुजर रहे हैं। तो जब पौलुस रसूल ने उन्हें ये खत लिखा, तो उसने लिखा उन्हें, उन कलीसियाओं को, कोरिन्थ की कलीसिया को ये लिखा कि हम किसी बात में ठोकर खाने का कोई मौका नहीं देते, ताकि क्या ना हो, हमारी खिदमत पर हर्ज ना आए, बल्कि क्या करते हैं, खुदा के खादिमों की तरह। आप में से कितने लोग ईमान रखते हैं कि हम खुदा के खादिम हैं? खादिम का ये मतलब नहीं है कि आप पास्टर हो या बिशप हो, बल्कि अगर आप यीशु के हो गए तो फिर आप यीशु के खादिम हैं। तो फिर आप में से कितने खादिम हैं? आप सब खादिम हैं। तो फिर हमें ये याद रखना है कि हम किसके खादिम हैं? यीशु मसीह के। यहाँ पर पौलुस ने लिखा, बल्कि खुदा के खादिमों की तरह एक बात में खूबी जाहिर करते हैं। क्या लिखा यहाँ पर? हर बात में। कितनी बातों में? हर बात में। सब बोलिए, कितनी बातों में? हर बात में। तो हर बात में खुदा के साथ मुंह की तरह रवैया इख्तियार करना चाहिए। आसान है? हरगिज़ नहीं, ये मुश्किल है। लेकिन यही पौलुस है जिसने लिखा कि मैं जिंदा न रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। वो भी हमारी तरह इंसान था, लेकिन उसने अपने आप को मार दिया ताकि मसीह उसके अंदर से जी उठे। उसने अपने आप को उसने कहा कि मैं मसीह के साथ मसरूफ हो गया हूँ। अब मैं जिंदा नहीं बल्कि कौन मुझ में जिंदा है? आप ये कह सकते हैं, आप ये सोच सकते हैं कि मैं तो पौलुस नहीं हूँ, लेकिन आपको ये याद रखना है कि ये कलाम जो है, अगर पौलुस इसको अमल कर सकता था, इसको अपनी जिंदगी के अंदर उतार सकता था, हम वो नहीं बन सकते, लेकिन हम कोशिश कर सकते हैं कि यीशु मसीह की माने बन जाए। हालेलुया। क्योंकि यीशु मसीह ने कहा कि तुम मुझसे बड़े बड़े काम करोगे, लेकिन हमें क्या करना है? हमें यीशु जैसा बनने की कोशिश करनी है। और उसने इस कलीसिया को लिखा कि हमें किसी बात में भी गैर कौमों को मौका नहीं देना, क्योंकि ये अर्ली चर्च की बात है। इब्रानी कलीसिया के लोग जो थे, और उसने उनको खत लिखा। ये पहली सदी के कलीसिया को लिखा गया, और उस सदी के अंदर मसीह होना आम बात नहीं थी, बल्कि बहुत मुश्किल था। और दूसरे जो गैर मुतहद थे, जो रोमन थे, और जो दूसरे जो बुतों को मानने वाले लोग थे, जब उन्हें पता चलता कि ये मसीही है, तो क्या उन्हें बाइबल पढ़ने की जरूरत पड़ती? बल्कि वो बाइबल उठाकर नहीं पढ़ते थे, बल्कि वो मसीहों के किरदार को पढ़ते थे, उनके कैरेक्टर की स्टडी करते थे कि अगर ये मसीही है तो इनका किरदार कैसा है। आज भी क्या हम इस कंट्री के अंदर रहते हैं? क्या ये क्रिश्चियन कंट्री है? ये मुस्लिम कंट्री है, और हम यहाँ पर जो है बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन हम चलते फिरते किसकी इंजील है? जल्दी बात बोलिए, आप किसकी इंजील है? तो फिर हमें किसको रिप्रेजेंट करते हैं अपनी जिंदगी से? तो हम अपनी कोशिश से ऐसा नहीं कर सकते, हम अपनी ताकत से ऐसा नहीं कर सकते, बल्कि एक ही ताकत है, एक ही कुव्वत है जो हमें ऐसा करने के लिए कुव्वत दे सकती है, जो ऐसा करने के काबिल बना सकती है। और वो कौन सी कुव्वत है? रूह कुद्स की कुव्वत। पौलुस ने समझा रहा है कि भाइयों, कलीसिया के लोगों, कि खुदावंद यीशु मसीह के नाम के जब हो चुके हो, तो फिर अब किसी बात में दूसरी कौमों को मौका ना दो कि वो आपको देखकर खुदावंद यीशु मसीह के नाम पर कुफर बके, या वो कहे कि अगर इसका किरदार इतना बुरा है तो इनका खुदा कैसा होगा? क्योंकि आप जैसे हैं, आप अपने खुदा के हैं। पौलुस जो कुछ भी करता वो हमेशा यही सोचता कि मेरे किरदार का मसीह के साथ क्या ताल्लुक है। अगर मैं ऐसा करूँगा तो क्या मसीह ने ऐसा किया? अगर लोग मुझे देखेंगे ऐसा करते हुए, तो क्या वो ये ना कहेंगे कि यीशु का है तो ये यीशु का होकर भी उस जैसा नहीं बना, तो क्या वो यीशु का होना पसंद करेंगे? तो इसीलिए हमें ये याद रखना है कि हम दूसरों के साथ ऐसा रवैया इख्तियार करें जिससे किसी को भी ठोकर खाने का मौका ना मिले। इसके आगे देखिए, इसी चैप्टर में दूसरा कोरिन्थियों 6 बाब उसकी 6 से 8 आयत को देखिए। यहाँ पर लिखा है,
पाकीज़गी से, इल्म से, तहम्मुल से, मेहरबानी से, रूह कुद्स से, बेरिया मोहब्बत से, कलाम हक से, खुदा की कुदरत से, राष्ट्रवादी के हथियारों के वसीला से जो दाहिने बाएं हैं, इज्जत और बेइज्जती के वसीला से, बदनामी और नेकनामी के वसीले से वो गुमराह करने वाले मालूम होते हैं, फिर भी सच्चे हैं। अब पौलुस यहाँ पर कलीसिया को अपना किरदार बता रहा है कि मैं सबके साथ भलाई करता हूँ। और आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा दुख मसीह के लिए किसने उठाया? पौलुस ने। सबसे ज्यादा कोड़े उसने खाए, उसने सबसे ज्यादा गैरसानी को बर्दाश्त किया। लेकिन उसने यहाँ पर यही लिखा करंथस की कलीसिया को कि देखो, मैंने मसीह के लिए जो कुछ भी किया है, मैं लोगों से बेइज्जत हुआ, मैं मारा गया, मैं हर तरह के खतरात में पड़ा, तो भी मैंने मसीह का इनकार ना किया। इसीलिए मैं आपकी विनती करता हूँ कि आप एक ऐसा किरदार अपनाओ जिससे आप बता सको कि आप किसके लोग हैं? खुदावंद यीशु के लोग हैं। तो हमें ये याद रखना है कि हम अपनी कुव्वत से नहीं बल्कि किसी कुव्वत से सब कुछ कर सकते हैं, रूह कुद्स की। रूह कुद्स की कुदरत किस तक हमारी जिंदगी के अंदर काम करती है? दुआ किए बगैर या खुदावंद की हज़ूरी में बैठने से? जब हम खुदावंद की हज़ूरी में वक्त गुजारेंगे तो फिर ये कुव्वत जो है हमारी जिंदगी के अंदर काम करेगी, क्योंकि मेहरबानी जो है ये सुपरनैचुरल है, ये माफ़ूक़ुल फितरत कुदरत है खुदा की, और ये खुदा की सिफ़ात में से एक है। हम जो भी गुनाह करें, हम जितनी दफा भी खुदा की नाफरमानी करें, क्या खुदा हम पर मेहरबानी करने से इनकार करता है? हरगिज़ नहीं, क्योंकि ये खुदा की सिफ़ात में से एक है। मेरे साथ देखिए नहमिया उसका 9वां बाब उसकी 17वीं आयत को। नहमिया उसका 9वां बाब उसकी 17वीं आयत। यहाँ पर यूँ लिखा है, यहाँ पर जो बात लिखी है वो इस्राएलियों के ताल्लुक से है। और फर्माबरदारी से इनकार किया और तेरे अजायब को जो तूने उनके दरमियान किए याद न रखा, बल्कि गर्दन कश बने और अपनी बुढ़ावत में अपने लिए एक सरदार मुकर्रर किया ताकि अपनी गुलामी की तरफ लौट जाए। पर तू वो खुदा है जो रहीमों करीम, माफ करने को तैयार और कहर करने में धीमा और शफ़क़त में गनी है, तो तूने उनको तरक ना किया। अब यहाँ पर नहमिया जो है वो खुदा को बता रहा है कि ऐ खुदावंद, तेरे ये लोग जिन पर हमेशा तेरे मेहरबानी की है, ये बार बार सरकश हुए हैं, ये बार बार तेरी नाफरमानी करते रहे हैं, ये बार बार गुनाह करते रहे हैं। लेकिन ऐ खुदा, तू वो खुदा है जो रहीम और करीम है, जो माफ करने को हर वक्त क्या रहता है? माफ करने को क्या रहता है? आप सब समझ रहे हैं कलाम को? खुदा माफ करने को क्या रहता है? क्या वो एक दफा भी इनकार करता है माफ करने से? हरगिज़ नहीं। और यहाँ पर नहमिया कहता है कि खुदा, तू वो खुदा है जो बावजूद उनके सब गुनाहों को देखते हुए भी उन्हें माफ करने के लिए क्या रहा? हमेशा प्यार रहा। और तूने क्या किया? उन पर कहर करने में तू हमेशा धीमा रहा, तेरा हाथ उन पर हल्का रहा, लेकिन तू शफ़क़त करने में गनी है, तो तूने उनको तरक ना किया। आज इस्राएलियों की तारीफ को कितने लोग जानते हैं? उन्होंने जो कुछ किया, क्या आप सब जानते हैं इस्राएलियों ने कितनी दफा खुदावंद की नाफरमानी की? हम बहुत देर से सब कुछ सुनते आ रहे हैं और हम जानते हैं उन्होंने जो कुछ किया, लेकिन तो भी खुदावंद का हाथ उन पर हमेशा कायम रहा और खुदावंद ने तरक ना किया। किस वजह से? इसकी क्या वजह थी? क्या खुदावंद को कोई मजबूरी थी? बल्कि खुदावंद के अंदर जो सिर्फ है वो कौन सी है? मेहरबानी थी, कि खुदावंद जो है वो मेहरबान है, इसलिए खुदा ने उनको क्या कर दिया? माफ कर दिया और उनको तरक ना किया। और इसके बाद हम देखते हैं यशायाह उसके 54 बाब में 54 चैप्टर में उसकी 8वीं और 10वीं आयत। यहाँ पर लिखा है, खुदावंद तेरा निजात देने वाला यूँ फरमाता है कि कहर की शिद्दत में मैंने एक दम के लिए तुझसे मुँह छुपाया, पर अब मैं अपनी शफ़क़त से तुझ पर रहम करूंगा। अब यहाँ पर ये साया जो है वो फिर इस्राएलियों के लिए नबूवत कर रहा है कि खुदावंद फरमाता है कि जब मुझे गुस्सा आया, मुझे कहर आया, तो मैंने एक दम के लिए किसी देर के लिए मुँह छुपाया खुदा ने उनसे, लेकिन अब मैं क्या करूंगा? अपनी शफ़क़त। तो अपनी शफ़क़त का क्या मतलब है? जो थोड़ी देर के लिए हो, हमेशा के लिए। खुदावंद कहता है कि सिर्फ गुस्से में आकर कहर में मैंने एक दम के लिए तुझसे मुँह छुपाया, लेकिन अब मैं अपनी शफ़क़त जो हमेशा
چیزیں ٹل جائیں لیکن میری شفقت اسے جاتی نہ رہے گی اور میرا خدا کا عہد نہ ٹلے گا. یہاں پر یہ شاید جو ہے وہ اسرائیلیوں کے لیے نبوت کر رہا ہے کہ خداوند اس پر رحم کرنے والا کیا فرماتا ہے کہ پہاڑ ٹل جائیں گے. آپ میں سے کتنے لوگ خداوند سے کہتے ہیں کہ خداوند تو نے کہا تھا پہاڑ ٹل جائیں گے, زمین ٹل جائے گی, لیکن میرے منہ کی باتیں نہ ٹلیں گی. کتنے لوگ اکثر یہ بات کہتے ہیں خداوند سے, ہم یاد دلاتے ہیں, لیکن پڑھیے یہاں پر لکھا ہے وہ بات کہ خداوند کیا کہہ رہا ہے, پہاڑ ٹل جائیں گے, ٹھیکے جاتے رہیں گے, لیکن ایک بات نہ ٹلے گی, اور وہ کون سی بات ہے؟ میرے منہ کی بات. اور وہ میرے منہ کی بات کیا ہے؟ میں تجھ پر رحم کروں گا. ہاللیلویا. اگر تو گناہ کرے, تو مجھ سے سر کا چھوڑ ہے, تو بھی میں تجھ پر کیا کروں گا؟ رحم کروں گا. اور خدا ہم سے یہ دعا کرتا ہے کہ جب میں تجھ پر رحم کرتا ہوں تو پھر تم بھی ایک دوسرے پر مہربان رہو, تم بھی ایک دوسرے پر رحم کرو. اور یہ سب چیز ہے ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا کی مہربانی کا سب سے بڑا ثبوت جو ہمیں ملتا ہے وہ کون ہے؟ خدا یہ سنتی کہ ہم میں سے کوئی بھی معافی کے لائق نہ تھا, ہم میں سے کوئی بھی معاف کرنے کے لائق نہ تھا, لیکن خدا نے ہم پر کیا کی ہے؟ مہربانی کی ہے کہ اس نے اپنے بیٹے یسوع کو بھیج دیا ہے. اگر آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں پھر اس کو تو دیکھیے کہ کسی کو دوسرا باپ اس کے ساتھ میں آئے. یہاں پر لکھا ہے تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو اسی یسوع میں ہے ہم پر آنے والے زمانوں میں اپنے فضل کی بے نہایت دولت دکھائے. اب یہاں پر پولس نے کسیوں کی کلیسیا کو کیا لکھا ہے کہ مہربانی کون ہے خدا کی؟ خدا کی مہربانی کون ہے؟ سب بولیے, خدا کی مہربانی کون ہے؟ اگر آپ خدا کی مہربانی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یسوع مسیح کو دیکھ لیں کہ یسوع مسیح جب ہمارے لیے ہوا, وہ ہمارے لیے مصلوب ہوا, تو آپ میں سے کتنے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم مہربانی کے لائق تھے؟ ہم مہربانی کے لائق نہ تھے. اس وقت خدا نے ہم پر مہربانی کی ہے, لیکن اب ہم جان گئے ہیں کہ ہمارے لیے مہربان کون ہوا ہے؟ کون ہوا ہے؟ یسوع مسیح. خدا کی مہربانی ہے یسوع مسیح کہ اس نے ہم پر مہربان ہو کر بیٹا قربان کیا, اور اب ہم سب نجات پا چکے ہیں. ہاللیلویا. خدا کی مہربانی روح القدس کا نزول ہے کہ یسوع مسیح ہمارے لیے دنیا میں آ گیا, وہ چلا گیا, اور اس نے ہم پر ایک اور مہربانی کی کہ ہمیں روح القدس دے دیا ہے. ہاللیلویا. یہ بھی خدا کی مہربانی ہے کہ ہمیں روح القدس مل چکا ہے, لیکن اب اس روح القدس کے وسیلہ سے ہمیں کیا کرنا ہے؟ دوسروں کے ساتھ کیا کرنی ہے؟ دوسروں کے ساتھ کیا کرنی ہے؟ مہربانی کرنی ہے. خدا نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے؟ سب بولیے, خدا نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے؟ آپ کو دوسروں کے ساتھ کیا کرنی ہے؟ لیکن ہم ایسا نہیں کرتے, ہمارے لیے کرنا مشکل ہے, لیکن تو بھی خدا کا کلام کہتا ہے کہ جو کچھ میں نے تمہارے ساتھ کیا تم بھی ایسا کرو. میرے ساتھ دیکھیے مسیح کے چیز اس کا 12واں باب, اس کی 43 سے 48 سے دیکھیں. یہاں پر خدا یسوع مسیح نے کہا کہ تم سن چکے ہو کہ کہا کیا تھا کہ اپنے پڑوسی سے محبت اور اپنے دشمن سے عداوت رکھ, لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو, تاکہ تم اپنے باپ کے جو آسمان پر ہے کیا ٹھہرو. بیٹے تم اپنے باپ کے جو آسمان پر ہے کیا ٹھہرو, کیونکہ وہ اپنے سورج کو بدوں اور نیکوں دونوں پر چمکاتا ہے. آپ میں سے کتنے لوگوں نے سورج کو دیکھا ہے؟ کبھی کبھی دیکھتے ہیں, روز دیکھتے ہیں. کبھی وہ ایسا تو نہیں ہوا کہ ایک دن آپ کو نظر آیا ہو, آپ ڈھونڈ رہے ہو سورج کی نظر آ گیا, وہ خود ہی نظر آتا ہے آپ کو, پھر یہ بھی خدا کی مہربانی ہے. ہاللیلویا. ہمیں سورج کو ڈھونڈنا نہیں پڑتا, خدا نے اس کو ہمارے لیے مقرر کیا ہے. اب خدا اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں ایک اور مثال دے رہا ہے کہ دیکھو تمہارا جو باپ ہے, آپ میں سے کتنے سمجھتے ہیں کہ ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں؟ سب سمجھتے ہیں. کچھ لوگ آدھے سمجھتے, آدھے ہاتھ نہیں, آدھے سمجھتے کہ برے سمجھتے. تو ہم جب خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں تو پھر باپ کی مثال اس کا بیٹا یسوع مسیح دے رہا ہے کہ دیکھو جس طرح سے باپ اپنے سورج کو وہ نیکوں اور بدوں کن پر چمکاتا ہے, نیکوں پر یا بدوں پر؟ دونوں پر. تو پھر تم بھی اپنے دشمنوں سے کیا کرو. ایسا تو نہیں ہوا کہ جو لوگ بڑے برے, آپ ایسے لوگوں کو جانتے ہو کہ جو بڑے برے ہیں, جانتے ہیں نا,
لائق نہیں, اس سے کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. اور آپ یہ سوچ رہے ہو کہ کل جب سورج نکلے گا تو اس کے گھر میں اندھیرا ہوگا. کیا کبھی ایسا سوچا آپ نے؟ آپ کیوں نہیں سوچتے ایسا؟ آپ کو تو سوچنا چاہیے. اس لیے نہیں سوچتے کہ کلام فرماتا ہے کہ خدا مہربان ہے. ہاللیلویا. تو پھر خدا ہم سے یہی امید کرتا ہے کہ اگر میں مہربان ہوں تو پھر تم بھی دوسروں کے ساتھ ایسا ہی کرو. تم ان کے ساتھ بات کرو جو برے ہیں, کیونکہ خداوند کی نظر میں کوئی بھی برا نہیں ہے, بلکہ جو برائی ہے وہ برائی ہی ہے. خدا چاہتا ہے کہ آپ کی اچھائی کی وجہ سے وہ دوسروں کی برائی کو ختم کر دے. آپ کے اچھے کردار کی وجہ سے دوسروں کے برے کردار تبدیل ہو جائے. خدا یہ آپ سے امید کرتا ہے کہ جس طرح سے جب ہم برے تھے اس نے ہم سے محبت کی اور ہماری زندگی کو بدل دیا. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم ایسے لوگوں سے بات کریں, ایسے لوگوں سے رفاقت رکھیں جو خدا سے دور ہے, خدا کی محبت سے دور ہے, جو گناہوں میں کھوئے ہوئے ہیں, جن سے کوئی بات کرنا پسند نہیں کرتا. آپ ان کے پاس جائیں, خدا کی محبت کو لے کر, خدا کو لے کر ان کے پاس جائیں, ان پر مہربانی کریں, ان پر مہربان ہو جائیں. اور یعقوب کے خط میں لکھا ہے کہ جو آگ میں ہے ان کو جھپٹ کر نکال لو. کوئی شخص آپ کی آنکھوں کے سامنے اگر آگ میں جل رہا ہے تو کیا آپ کو دیکھ کر کچھ نہیں ہوگا؟ انسان ہوتے ہوئے آپ کو دل جل جائے گا, آپ درد سے بھر جائیں گے. تو یہ آگ جو گناہ کی آگ لگی ہوئی ہے یہ ہمیں نظر تو نہیں آ رہی, لیکن ہمارے آس پاس لوگ اس آگ میں چل رہے ہیں. ہمیں ان کو بچانا ہے. کتنے لوگ ان کے لیے درد محسوس کرتے ہیں اپنے دلوں کے اندر, تو پھر ان کے لیے دعا کرنا شروع کریں, اپنے کردار کو تبدیل کریں. ان لوگوں کے لیے مہربان ہو جائے جو خدا سے دور ہیں, ان سے نفرت مت کریں, بلکہ ان کے لیے اپنے اندر خدا کی محبت کو محسوس کریں. اگر آپ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ خدا کی محبت آپ کے اندر ہے تو پھر ان لوگوں کی فکر کرنا شروع کریں جو گناہوں کے اندر ہیں. ضروری نہیں کہ کوئی شخص آپ سے اگر محبت کرتا ہے وہ گناہ میں ہے تو آپ یہ کہیں کہ مجھ سے تو وہ ٹھیک ہے, دوسروں کے ساتھ جیسا مرضی, مجھے اس سے کیا. آپ کو اس سے کچھ نہیں, لیکن خدا تو ہے. خدا چاہتا ہے کہ آپ اس کی زندگی کو تبدیل کر دیں. خدا چاہتا ہے کہ آپ اس کو مہربان ہو کر یسوع اس کو دے دیں. آپ کو یسوع مل چکا ہے تو اسے دوسروں کو دے دیں. آپ کو مل گیا ہے اور دوسرے جن سے محروم ہیں خدا کی محبت سے. خدا کی محبت ان کے لیے ہے, لیکن خدا اپنے بیٹے کو بھیج چکا ہے. اب اس کے بیٹے بیٹیاں کون ہیں؟ خدا یسوع کی دنیا میں آیا, کتنے لوگ جانتے ہیں؟ وہ واپس چلا گیا, آپ کو پتا ہے. اب خدا کے بیٹے بیٹیاں کون ہیں؟ اب کس کو جانا ہے؟ کیا یسوع کو دوبارہ آنے کی ضرورت ہے زمین پر؟ بلکہ کس کو جانا ہے؟ آپ سب کو جانا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ باہر مت جائیں, آپ کے خاندان میں ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو یسوع سے دور ہوں, جو خدا کی محبت سے دور ہوں. آخری ہمارا دیکھیں یعقوب کا خط, اس کا 4واں باب اس کی 17ویں آیت. یعقوب کا خط 4واں باب اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے, پر جو کوئی بھلائی کرنا جانتا ہے, جو کوئی بھلائی کرنا, غور سے سنیے اس آیت کو, جو کوئی بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا اس کے لیے یہ گناہ ہے. کیا ہے آیت؟ بولیے. جو کوئی بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا اس کے لیے یہ گناہ ہے. آپ خدا کے کلام میں سے آپ جان چکے ہیں کہ آپ دوسروں کی جان بچا سکتے ہیں, آپ دوسروں کو گناہ سے نکال سکتے ہیں, آپ دوسروں کو موت سے نکال سکتے ہیں. لیکن اگر اب آپ کسی کو دیکھ کر اسے نہیں بچائیں گے تو آپ کیا کریں گے؟ گناہ کریں گے. آپ دوسروں کے ساتھ اچھے کردار سے ملیں. اپنے محبت رکھنے والوں سے تو یسوع نے کہا سب محبت رکھتے ہیں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم ان لوگوں سے محبت رکھو جو تم سے کیا کرتے ہیں؟ نفرت کرتے ہیں. اس ذہن اپنی سوچ کو ختم کر کے خدا کی نیچر کو اپنے اندر لے کر کے خدا نے ہم سے محبت کی. کیا خدا یسوع مسیح جب لوگوں کے ساتھ باتیں کرتا ملتا تو کیا پکی اور پریچیز سے اچھا سمجھتے؟ اسے کہتے لوگ یہ دیکھو یہ گناہگاروں کے ساتھ کھاتا پیتا ہے, یہ تو ربی ہے, یہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ لیکن خدا یسوع نے کہا تندرستوں کو کبھی درکار نہیں بلکہ بیماروں کو ہے. میں راستبازوں کو نہیں بلکہ کس کو بلانے آیا ہوں؟ گنہگاروں کو. تو ہمارے اندر بھی روح القدس کی طاقت کے سلسلہ سے یہ بوجھ ہونا چاہیے. آپ میں سے کتنے لوگ یہ بوجھ محسوس کر رہے ہیں؟ ہو سکتا ہے کہ آپ کو باہر جانے کی ضرورت نہ پڑے. آپ کے بہن بھائیوں میں سے ایسے ہو سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ایک بہن یہاں بیٹھی ہے, آپ کی دوسری بہن وہ خدا سے دور, آپ کا بھائی دور ہو سکتا ہے, آپ کے ماں باپ خدا سے دور ہو چکے ہیں. لیکن اگر آپ خدا کے پاس آ چکے ہیں اس کلام کو سننے کے بعد تو پھر اپنے خاندانوں کو بچائیں. خدا کس نے کہا کہ جب تو ایک کلام کے جس نے لکھا کہ تو خدا پر ایمان لائے گا تو وہ تیرا گھرانہ نجات پائے گا. تو آپ جانتے ہیں کہ آپ کس طرح سے دوسروں کو نجات دے سکتے ہیں. لیکن اگر آج کے بعد آپ دوسروں پر مہربان نہیں ہوتے تو آپ کیا کریں گے؟ گناہ کریں گے.
अपने सरों को झुकाइए दुआ। आइए संदर्भों के लिए हम अपनी जिंदगी पर गौर करें और खुदावंद से इस बात का इकरार करें कि खुदावंद मैं इस बात का इकरार करती हूँ, इस बात का इकरार करता हूँ कि खुदावंद मैं तेरी निजात को पा चुका हूँ। याद रखिए रूह की कुव्वत के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। पाक रूह की कुव्वत हमें तक़वियत देती है। पाक रूह के फलों को अपनी जिंदगी के लिए मांग लीजिए। रूह की कुव्वत के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते।